सियालकोट में हुकूमती रुकावटों के बावजूद पीटीआई का जलसा। पहली जलसा गाह पर पुलिस ने धावा बोला तो खिलाड़ियों ने दूसरे मैदान में पिंडाल सजा लिया। खवातीन और बच्चों समेत अवाम का जमे गफीर उमड़ आया। जोशो खरोश दीदनी, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे, शुरका को इमरान खान का इंतजार। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान सियालकोट पहुंच गए। कहते हैं सियालकोट में हमारी क़यादत और कारकुनों के साथ जो कुछ हुआ वो इश्तियाल अंगेज है। मुजरिमों का ये जत्था जमानत पर है। लंदन में मुजरिम माफिया बॉस ने हमेशा मुखालिफिन के खिलाफ फाशिस्ट हथकंडे इस्तेमाल किए। सियालकोट में इंतजामिया ने तहरीक इंसाफ के जलसे का पिंडाल उखाड़ फेंका। क्या हुकूमत पीटीआई की हकीकी आज़ादी की जिद्दोजहद से बौखला गई? पुलिस ने निहत्ते कारकुनों पर धावा बोल दिया। कप्तान के खिलाड़ी डट गए। कोई क्रेन के साथ लटक गया तो कोई क्रेन के आगे लेट गया। पुलिस का लाठी चार्ज, आंसू गैस की शेलिंग, हवाई फायरिंग, स्टेज पर मौजूद सामान तोड़ दिया गया। कई कारकुन जख्मी। उस्मान डार समेत मुतअद्दिद कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। शदीद अवामी रद्द-ए-अमल पर उस्मान डार और कारकुनों को रिहा कर दिया गया। पीटीआई रहनुमा कहते हैं बदतरीन शेलिंग और लाठी चार्ज किया गया। बंदूकें दिखाकर गोली मारने की धमकी दी गई। क्या हम दहशतगर्द थे? कैदी वैन में ऐसा सलूक किया गया जैसे हम भारत से आए हुए हैं। एक जलसा रोका गया, शहर शहर जलसे हो गए। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में तहरीक इंसाफ का एहतजाज। कराची, लाहौर, पेशावर समेत कई शहरों में इमरान खान का खिताब बराह रास्त दिखाने के लिए बड़ी स्क्रीन्स लगा दी गई। मानसहरा में आजम सुवाती की क़यादत में खिलाड़ियों की रैली। मुराद सईद की रावलपिंडी चाइना मार्केट में ताजरों से मुलाकात। हकीकी आज़ादी मार्च में शिरकत की दावत दी। मुराद सईद ने कहा, सियालकोट में इम्पोर्टेड हुकूमत ने जो कुछ किया सोनामी इनको बहा ले जाएगा। सियालकोट वालों का शुक्रिया कि इम्पोर्टेड हुकूमत के हथकंडों को नाकाम बनाया। मुल्क के मुस्तकबिल के फैसले बैरूनी ताकतों ने नहीं करने। पाकिस्तान अपने फैसले खुद करेगा। एक एक पाकिस्तानी इमरान खान के पीछे सरबकफ है। गिरफ्तारियों और रुकावटों से तहरीक रुकने वाली नहीं। फवाद चौधरी कहते हैं इनकी थर्ड क्लास सियासत की बुनियाद ही ये है कि लोगों को लड़ाएं। इमरान इस्माइल ने कहा, इमरान खान ने अवाम को कंट्रोल कर रखा है। इमरान खान का एक इशारा हो तो शहर में आग लग जाए। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं पहले इंतजामिया ने इजाज़त दी, ऊपर से फ़ोन आया तो यकलख्त मना कर दिया। फ़ारूक हबीब का कहना है जिस मकाम पर जलसा था वहाँ ख्वाजा आसिफ मुतअद्दिद जलसे कर चुके हैं। सियालकोट में इम्पोर्टेड फाशिस्ट हुकूमत ने खुल्लम खुल्ला बर्बरियत की। इंतकाम नहीं लेंगे लेकिन कानून के एहतराम का सबक जरूर सिखाएंगे। इमरान खान को कानून और आइन से खिलवाड़ नहीं करने देंगे। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज कहते हैं 3 घंटे इंतजामिया ने बात की कि ये मसीही बरादरी की निजी जगह है, लेकिन ये खून खराबा चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की पीटीआई के खिलाफ कार्रवाई करने वाले डीपीओ को शाबाशी। ट्विटर पर डीपीओ की वीडियो शेयर कर दी। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने कहा, खूनी मार्च करने का हक किसी को नहीं, रोकने की जिम्मेदारी बतौर वज़ीर दाखिला राना सना की है। खूनी मार्च इजहार राय की आज़ादी है, ना जमहूरी हक। ये फाशिस्ट लोग हैं। गुंडागर्दी और बदमाशी का तमाशा अब बंद होना चाहिए। इमरान खान की मकबूलियत देखकर बच्चा हुक्मरान घबरा गया। जलसा करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बुनियादी हक है। स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज इलाही कहते हैं जलसे की तशहीर और जोश पैदा करने का काम अकेला उस्मान डार कर रहा था, फिर ये जिम्मेदारी हमजा शहबाज ने उठा ली। उस्मान डार को हमजा का शुक्रिया अदा करना चाहिए। ये लोग जमहूरियत की खिदमत का जो दावा करते हैं उसे पूरा नहीं करते। क्या तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैक डाउन होने वाला है? ज़राए का कहना है कि हुकूमत ने पीटीआई के 700 अफराद की लिस्ट तैयार कर ली। कुछ रहनुमा और नुमाया कारकुन शामिल। गिरफ्तारियों का इम्कान। पंजाब के 350, पख्तूनख्वा के 200 और सिंध के 1.5 अफराद शामिल। फहरिस्त पुलिस के हवाले कर दी गई। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं 17 तारीख से गिरफ्तारियां शुरू हो रही हैं। 15 दिनों में बड़ा झगड़ा हो सकता है। लंदन के फैसले हुकूमत को ले डूबेंगे। मुस्लिम लीग नून ने सियासी मकासद के लिए मसीही लॉयर्स फोरम का सहारा ले लिया। पीटीआई का जलसा रुकवाने के लिए मसीही लॉयर्स फोरम को आगे कर दिया। नून लीग सियालकोट के रहनुमाओं और मसीही लॉयर्स फोरम के सदर ने गुज़श्ता दिनों वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात की। लीगी कारकुन और वकील एमनुएल नवाब ने जलसे के खिलाफ डीसी को दरख्वास्त दी थी।
حمزہ شہباز نے ضلع انتظامیہ کو لیگی کارکنوں کی مدد کی ہدایت کی تھی۔ واضح رہے مسلم لیگ نون اسی مقام پر 2014 میں جلسہ کر چکی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد ملہی کہتے ہیں اس زمین کا 75 سال سے کیس چل رہا ہے، طے نہیں ہو پا رہا تھا کہ زمین کس کی ہے، اس پر پہلے بھی جلسے ہو چکے ہیں، ہم تو پرامن تھے، ہمیں پتا تھا انہوں نے گلو بٹوں والی حرکت کرنی ہے۔ سیالکوٹ سی ٹی آئی چرچ گراؤنڈ معاملہ، مسیحی مذہبی رہنماؤں کی حکومت پر تنقید۔ وہاب ڈائسس ڈرائیورن چرچ آف پاکستان کا کہنا ہے کہ حمزہ شہباز نے نام نہاد مسیحی رہنماؤں کو پیسے دے کر چرچ کی زمین کا ایشو بنایا۔ مذہبی عبادت گاہ چرچ کے اندر ہے، گراؤنڈ چرچ کا حصہ نہیں۔ مسیحی رہنما حقوق گل مسیح کہتے ہیں کہ نون لیگ مذہب کارڈ استعمال کر رہی ہے، ملک میں مسیحی برادری اور مسلمانوں کو لڑانے کی سازش ہو رہی ہے، ایسے میدانوں کو مقدس کہہ کر مقدس مقامات کی توہین نہ کی جائے۔ کرسٹوفر کرسٹی نے کہا، مسیحی برادری کو خبردار کرنا چاہتا ہوں، اس گندی سیاست کا حصہ نہ بنے۔ سربراہ سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا کا کہنا ہے، انتشار پھیلانا اور مذہب کارڈ استعمال کرنا نون لیگ کی پرانی پالیسی ہے۔ مسیحی برادری نے واضح کر دیا یہ گراؤنڈ مقدس جگہ نہیں ہے۔ حقیقی آزادی کی جنگ، امریکی غلامی نامنظور، کپتان کی پکار پر پوری قوم بیدار، ایک کے بعد ایک کامیاب اور شاندار جلسے، حکومت گھبرا گئی، ریکارڈ ساز جلسوں نے مخالفین کی نیندیں اڑا دی۔ کراچی، لاہور، پشاور ہو یا مردان، عمران خان جہاں بھی گئے عوام کا سیلاب امڑ آیا۔ عمران خان کی عوام کو اسلام آباد جانے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت، اوورسیز پاکستانیوں نے بھی لبیک کہا۔ لندن، دبئی، آسٹریلیا سمیت مختلف ممالک میں ہزاروں پاکستانیوں نے احتجاج ریکارڈ کروایا۔ سب کا ایک ہی نعرہ، بیرونی سازش کے تحت پی ٹی آئی حکومت گرانے والے کسی صورت منظور نہیں۔ عمران خان حکومت سے باہر سیاسی حریفوں کے لیے مزید خطرناک ثابت ہو رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے پھر مولانا فضل الرحمان سے ہاتھ کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ صدر مملکت کے بعد کے پی گورنر کا عہدہ بھی جے یو آئی کے ہاتھ سے گیا۔ نون لیگ نے جے یو آئی فے کو گورنر کے پی کا عہدہ دینے سے معذرت کر لی، عہدہ اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ۔ پی پی جے یو آئی فے گورنر خیبر پختونخوا کے عہدے کے لیے امیدوار تھی۔ منی لانڈرنگ کیس میں وزیراعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ شہباز شریف کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی عبوری ضمانت میں 21 مئی تک توسیع۔ رمضان شوگر ملز کیس میں بھی 25 مئی تک ملتوی۔ آئندہ سماعت پر شہباز شریف کو پیش ہونے کی ہدایت۔ آصف زرداری کے خلاف 25 سال پرانے کیسز، نیب اپیلیں پھر سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ آصف زرداری کی بریت کے خلاف نیب اپیلوں پر سماعت کرے گی۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ پیر کو سماعت کرے گا۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی پی ٹی آئی حکومت کے کامیاب پاکستان پروگرام کی تعریف، کہا غربت کے خاتمے کے لیے کامیاب پاکستان پروگرام اچھا پلیٹ فارم ہے، غربت کا خاتمہ اس پروگرام کا اولین مقصد ہے۔ مفتاح اسماعیل کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ اس پروگرام کے تحت صحت مند پاکستان، کامیاب ہنرمند اور کم لاگت گھروں کے منصوبے ہیں۔ سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کا ٹویٹ میں کہا کہ مفتاح میاں، خوشی ہے آپ نے کامیاب پاکستان پروگرام کو سراہا، براوو۔ پی ٹی آئی اب صحیح کام کریں اور پاکستان کے قریب عوام کے لیے اس کا ساتھ دیں۔ حکومت نے مہنگائی کے ستائے عوام پر ایک اور بم گرا دیا۔ سی این جی 70 روپے فی کلو مہنگی، سی این جی 300 روپے فی کلو کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ سی این جی ڈیلرز کا کہنا ہے کہ حکومت سی این جی سیکٹر کو ختم کرنا چاہتی ہے، مشاورت کے بغیر آر ایل این جی کی قیمت بڑھا دی گئی۔ عبدالسمیع خان کا کہنا ہے کہ سی این جی سیکٹر میں اربوں روپے کی سرمایہ کاری برباد ہو رہی ہے۔ سی این جی ایک سستا ایندھن تھا، اتنی مہنگی کون خریدے گا؟ حکومت سی این جی سیکٹر بند کرنا چاہتی ہے۔ عوام پر پیٹرول بم گرانے کی تیاری، سبسڈی ختم کرنی ہے تو پیٹرول 45 روپے 14 پیسے، ڈیزل 73 روپے 4 پیسے فی لیٹر مہنگا کرنا ہوگا۔ اوگرا نے سمری حکومت کو ارسال کر دی، حکومت نے منظوری دے دی تو پیٹرول کی قیمت 195 روپے اور ڈیزل کی قیمت 230 روپے فی لیٹر ہو جائے گی۔ قیمتوں کا حتمی فیصلہ وزیر اعظم کی مشاورت سے ہوگا۔
बिजली फराहमी के हुकूमती दावे धरे के धरे रह गए। गर्मी में बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग, शहरी बेहाल हो गए। शहरों में 12 से 16 घंटे और देही इलाकों में 18 से 20 घंटे की लोड शेडिंग जारी। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।